बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचती रहे। सुहेल आफरीदी के हवाले से मैं खबर देना चाहता हूं आपको। आप जानते हैं कि सुहेल आफरीदी और तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत ये कहती आई है वो किसी भी फौजी ऑपरेशन के खिलाफ है। DGISPR की आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आसमा शिराजी साहब एक सवाल करती हैं और सवाल ऑपरेशन की मुखालफत से मुतल्लिक होता है और DGISPR वहां पे कहते हैं कि वो तो पता नहीं कब से मुखालफत कर रहे हैं, ऑपरेशन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। एक खबर ये थी। दूसरा, आज तमाम सहाफियों ने रिपोर्ट किया कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है, अगर ऑपरेशन की मुखालफत है तो ये 3-4 या 2 अरब रुपया फंड्स क्यों जारी कर रही है मुतासरीन के लिए। जब ये सारी बातें आई तो जाहिर है फिर तहरीक इंसाफ के ऊपर सवाल तो उठेगा कि आप तो ऑपरेशन के मुखालिफ हैं। फिर वीडियोस आना शुरू हुई और खासकर जो इकबाल आफरीदी साहब हैं उनकी वीडियो आई, अब्दुल गनी आफरीदी की वीडियो आई वादी तिराज से मुतल्लिक। तो आज सुहेल आफरीदी ने बिल आखिर अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उसका जवाब दिया है। क्या कहा उनका? जी, मैं बार बार कह चुका हूं कि इस वक्त तिराह का ऑपरेशन और लोगों का जबरदस्ती इनखला बंद कमरों का फैसला है जिसका मकसद दहशत गर्दी खत्म करना नहीं, सियासी अजाइम पूरे करना है। यानी वो कह रहे हैं कि इस वक्त तिराह में ऑपरेशन की भी उनकी इस बात से तस्दीक होती है और लोगों की नकल मकानी की भी तस्दीक होती है, लेकिन वो इसको बंद कमरों के ऊपर कह रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये जो हो रहा है ये दहशत गर्दी के खात्मे के लिए नहीं है, कुछ सियासी अजाइम हासिल करने के लिए है। मजीद उन्होंने लिखा कि तिराह मेरा घर है, वो लोग मेरे हैं, मैं उनसे हूं और वो मुझसे हैं। वहां पर आज जो कुछ करवाया जा रहा है वो सिर्फ मुझे मेरे मौकिफ से डट जाने की वजह से मेरे लोगों को मुझसे मुनहरिफ करने की नाकाम कोशिश की जा रही है। हमारी हुकूमत अपने लोगों के तमाम मसाइल हल करने में इंशाअल्लाह कोई कोताही नहीं करेगी। यह मैंने अपनी कौम से वादा किया है और मैं इंशाअल्लाह साबित भी करूंगा। हम पर जबरदस्ती मुसल्लत की गई दहशत गर्दी, बंद कमरों के फैसलों में बदमाशी से जारी करदा मिलिट्री ऑपरेशन के तहत लोगों का मजबूरन इनखला, इन तमाम मजालिम के साथ साथ इंतजामिया के कामों में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से जबरदस्ती मुदाखलत की जा रही है। लफ्ज बहुत खौफनाक खतरनाक हैं। बदमाशी, मजबूरन इनखला, सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से इंतजामिया में मुदाखलत के हवाले से मजीद कहा कि तमाम प्रोसेसेस को आहिस्ता किया जा रहा है। लोगों की रजिस्ट्रेशन नादरा कर रहा है जो कि विफाकी इदारा है, वहां से रजिस्ट्रेशन में जानबूझकर लोगों को तंग किया जा रहा है। सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार चेकिंग और आंख का स्कैनर लगाकर लोगों को वेरीफाई करने में वक्त जाया करके लोगों को परेशान कर रहे हैं। घंटों का काम दिनों में तब्दील किया जा रहा है ताकि लोग तंग हों। मुझे बदनाम करने की कोशिश करने वाले अपने अच्छे लोगों को इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा, मुतासरा लोगों में घुसाकर उनको उकसा रहे हैं। तिराह के लोकल MPA अब्दुल गनी आफरीदी और मेरे बड़े भाई जब वहां पहुंचे तो अपने टाउट से उनकी बेइज्जती करवाने की कोशिश की गई। वापसी में उनके लिए सड़क बंद करके रास्ता तब्दील करवाने पर उनकी जान को खतरे में डाला गया। फिर लिखा, अच्छे लोगों इन्वर्टेड कॉमर्स में रास्ते में गाड़ियां खड़ी करके जानबूझकर सड़क पर रश बनाया जा रहा है ताकि अवाम गुस्सा करे और मुंतखब नुमाइंदों को बुरा भला कहे। दहशतगर्दी की जंग बंद कमरों के फैसलों से नहीं जीती जा सकती। नीयत ठीक होनी चाहिए और एतमाद को बहाल रखना चाहिए। तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिए बगैर मुस्तकिल और पायदार अमन नामुमकिन है। बंद कमरों के फैसले जबरदस्ती मुसल्लत करने के पीछे हमेशा अजाइम कुछ और होते हैं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के कौमी जिरगे में खैबर पख्तूनख्वा की हर सियासी और मजहबी जमात समेत तमाम स्टेक होल्डर्स ने देरपा अमन कायम करने के लिए जो तजावीज पेश की उन पर अमल करवाकर ही मसाइल का हल निकाला जा सकता है। बंद कमरों में फैसले करने वाले जरा नीचे दी गई तस्वीर देखें। इमरान अहमद खान न्याजी को खत्म करना सबका अधूरा ख्वाब रह जाएगा। ये इश्क अब कई नस्लों तक पहुंच चुका है जो कभी भी इंशाल्लाह मिट नहीं पाएगा। साथ उन्होंने तस्वीर पोस्ट की है। उस तस्वीर में एक बच्चा जो ज्यादा उम्र का नहीं है उसने इमरान खान की तस्वीर उठाई हुई है। वो तासुर ये दे रहे हैं कि आप ये जो कर रहे हैं उसके बावजूद वहां के लोग आज भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। मैं इतनी गुजारिश करना चाहता हूं कि सैनिटी मस्ट प्रिवेल। इसका क्या मतलब है कि ये खौफनाक बात है
ایک صوبے کا چیف منسٹر اگر یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے یا اس حد تک اس کو جانا پڑا ہے تو یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ دہشت گردی کے سب خلاف ہیں، دہشت گردی کی کوئی حمایت نہیں کی جا سکتی، لیکن ان تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ بیٹھ کر، کیونکہ جو دہشت گردی کی جنگ لڑ رہا ہے وہ بھی قوم کا بیٹا ہے اور اس کی بھی حفاظت اور اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، لیکن اس طرح سے ہمارا دشمن فائدہ اٹھائے گا۔ اگر ان چیزوں میں ہم پڑے تو اس کا ہمیں کوئی وہ فائدہ نہیں ہوگا، نقصان ہی نقصان ہے، فائدہ دشمن کو ہی ہوگا۔ اب ذرا ایک اور خبر سنیے۔ آج رانا ثناء اللہ نے اس بات کی تصدیق ایک طرح سے کر دی ہے کہ حکومت عمران خان کی گفتگو، عمران خان کی ملاقات میں ہونے والی ٹاک کو ریکارڈ کر رہی ہے۔ کیسے؟ آج وہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں حامد میر صاحب کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا جی دیکھیں، عمران خان ملک کے خلاف بات نہ کریں اور اداروں کے جو سربراہ ہیں ان کو گالیاں نہ دیں، تو سیاست پر بات کرنے سے کس نے روکا ہے؟ تو پھر ان کا یہ آن ریکارڈ ہے کہ عمران خان پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں، ہم آپ کو مہیا کر دیں گے لیکن آپ اپنے پروگرام میں چلا نہیں سکتے۔ ظاہراً وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ایسی چیزیں دے دیں گے یا ریکارڈنگز دے دیں گے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ ملک کے خلاف بات کرتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ آپ کے پاس ریکارڈنگز کیسے ہیں؟ یعنی عمران خان پچھلے 2.5 سال سے پونے 3 سال سے تو جیل میں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کیا آپ جیل میں ریکارڈنگز کر رہے ہیں؟ کیا آپ جیل میں جو گفتگو ہوتی ہے وہ سنتے ہیں؟ ایک تو ملاقات نہ ہونے دینا بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، پھر کسی کی ریکارڈنگ کرنا ڈگنیٹی آف ہیومینٹی کی خلاف ورزی ہے، اور خاص کر وہ شخص جو پابند سلاسل ہو، آپ اسیروں کی بھی گفتگو سنتے ہیں، یہ تو انسانیت کی توہین جیسا ہے۔ تو اب اس کے بیچ میں ہمارا دھیان کہاں پہ ہے؟ میں آپ کو ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں۔ آپ ذرا یہ تصویر دیکھیے، یہ تصویر آج پاکستان کے ایوان صدر کی ہے، جہاں پر بلاول بھٹو زرداری جو صدر صاحب کے صاحبزادے ہیں، وہ کہ صدر خود ملک سے باہر ہیں بحرین میں، جہاں پہ وہ آج کہہ رہے تھے کہ بلاول بھٹو زرداری کے بعد محسن نقوی ان کے دوسرے بیٹے ہیں۔ تو آج ایوان صدر کے اندر جو برطانوی ہائی کمشنر ہیں ان کی جین میرٹ کی ملاقات ہوتی ہے بلاول زرداری کے ساتھ، اور وہاں پر شری رحمان ہمیں دکھائی دے رہی ہیں۔ ان کے سامنے بیٹھے ہوئے ایک اور شخص ہیں جو غالباً کوئی برطانیہ کے ڈپلومیٹ ہیں، جو برطانوی ہائی کمیشن کے کوئی اہلکار ہیں۔ ذرا ان کے بیٹھنے کا انداز دیکھیے گا کہ ظاہر ہے کہ کوئی انفارمل یا کیجول میٹنگ نہیں تھی، یہ پاکستان کے سب سے بڑے آفس، صدارتی آفس کے اندر ایک ملاقات ہے۔ اب یہ الگ سوال ہے کہ بلاول زرداری وہاں پہ صدارتی آفس میں کس کیپیسٹی کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، لیکن اس ملاقات میں وہ شخص جس طریقے سے بیٹھا ہوا ہے میرا خیال ہے وہ خود ایک خبر ہے، اس کو دیکھ کے ہی آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کیا پیغام دے رہا ہے یا کیا چیز ہے۔ اب معلوم نہیں ہے کہ جو ملاقات میں بیٹھے ہوئے اکابرین ہیں، وہ چاہے بلاول زرداری صاحب ہوں یا شری رحمان صاحبہ ہوں، انہوں نے مائنڈ کیا نہیں کیا یا اس چیز کو نوٹس کیا یا نہیں نوٹس کیا۔ آگے چلتے ہیں جناب۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو محمود خان اچکزئی ہیں ان کے نوٹیفیکیشن کے اوپر پھڈا پڑا ہوا ہے، تو اب اور چھوڑیے، اب پتہ جس طرح ہمیں بہت ساری باتیں حسن ایوب سے یا کسی اور سے پتہ چلتی ہیں، منیف فاروق سے، شیر افضل مروت بھی کم و بیش ہمیں بہت ساری باتیں وہیں سے بتاتے ہیں۔ تو آج کوئی شو میں کہہ رہے تھے کہ جی جو محمود خان اچکزئی ہیں ان کا اپوزیشن لیڈر کے طور پہ کل نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا، اور سپیکر صاحب کو بھی یہ سرپرائز کل ہی ملے گا، اور وہ خود اچکزئی صاحب کو کرسی پر بٹھا کر مبارکباد دیں گے۔ دوسرے لفظوں میں وہ کہہ رہے ہیں کہ باقی آپ چھوڑیے، سپیکر کو بھی کل سرپرائز ملے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سپیکر کو بھی کل ہی بتایا جائے گا کہ جناب وہ اپوائنٹمنٹ کر دیں۔ اب کون بتائے گا، کہاں سے بتائے گا؟ میرے خیال شیر افضل مروت کے منہ سے سننے کے بعد آپ کو کوئی شک و شبہ نہیں رہ جانا چاہیے۔ اور اس کے بعد ایک بات اور میں کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ہمارے سپیکر کا جو کانسٹیٹیوشنل آفس ہے، ہماری پارلیمنٹ، ہماری جو گورنمنٹ ہے، اس کے پاس کتنا زیادہ ان کے پاس اختیار ہے، کتنا انڈیپینڈنٹلی وہ کام کرتے ہیں، کتنے فیصلے کرتے ہیں، خود سے فیصلے کرتے ہیں، میرا خیال ہے وہ اس کے بعد کسی کو کوئی ابہام خیر پہلے بھی نہیں تھا، اب تو بالکل نہیں رہنا چاہیے۔ اب تک کی اپڈیٹس اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔